बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 जून 2024 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हालात बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। GCC वजारती इजलास में यमन की सूरत हाल का जायज़ा, सऊदी वज़ीर ख़ारजा की शिरकत। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने इतवार को कतर दोहा में खलीज ताउन कौंसिल के वजारती इजलास में शिरकत की है। इजलास की सदारत कतर के वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने की। सरकारी खबर से एजेंसी SP के मुताबिक इजलास में यमन की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। बैनुल-अक़वामी मईशत पर बहर अहमर में ईरान की हिमायत याफ्ता हौथी मलेशिया की कार्रवाइयों के असरात और यमन के तनाज़े को हल करने के लिए की जाने वाली बैनुल-अक़वामी और अक़वाम मुत्तहिदा की कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया गया। मशायर ट्रेन आज़मीन हज को आमदोरफ्त की सहूलत फ़राहम करने के लिए तैयार। जैसे जैसे हज के दिन करीब आ रहे हैं, मशायर ट्रेन हज मकामात के दरमियान हज़ारों हाजियों के आमदोरफ्त में अहम किरदार अदा करने के लिए तैयार है। मशायर ट्रेन अपने मौसर ऑपरेशन और मुनफरद खसूसियात के साथ आदमी की आमद और रफ्त को यकीनी बनाने के साथ उनके तजर्बे को बेहतर बनाती है। सरकारी खबर से एजेंसी SP के मुताबिक मशायर ट्रेन के हज मकामात पर 9 स्टेशन हैं और यह 18 किलोमीटर डबल रेलवे ट्रैक से मुंसलिक है। मशायर ट्रेन 200 से ज़्यादा एक तरफा ट्रिप्स के जरिए 72,000 मुसाफरों की गुंजाइश के साथ आमदोरफ्त में सहूलत फराहम करती है। ट्रेन की रफ्तार 80 किलोमीटर फी घंटा है और यह 20 मिनट में मिना और अरफात के दरमियान का फासला तय कर सकती है। मशायर रेलवे के फ्लैट में 17 ट्रेनें हैं और हर एक में 3,000 मुसाफरों को ले जाने की सलाहियत है। इलेक्ट्रिक से चलने वाली मशायर ट्रेन प्रोजेक्ट को माहौलियाती तौर पर एक पायदार मॉडल बनाया गया है, जो हज मकामात पर माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के साथ आज़मीन की सेहत के हवाले से भी मददगार है। माहौल दोस्त मशायर ट्रेन के जरिए हज के दिनों में सड़कों से तकरीबन 50,000 मुसाफिर बसों को ख़त्म करके ट्रैफिक का रश और कार्बन के अखराज को कम करने में मदद मिलती है। गैर कानूनी तौर पर मक्का ले जाने की कोशिश, मज़ीद 18 अफराद को सज़ा। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है कि हज सिक्योरिटी फोर्सेज ने हज ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वाले मक्का के दाखिली रास्तों पर मज़ीद 18 अफराद को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबर से एजेंसी SP के मुताबिक 5 गैर मुल्कियों को जबकि 13 सऊदी शहरियों को 103 लोगों को गैर कानूनी तरीके से मक्का ले जाने की कोशिश करते हुए गिरफ्तार किया गया। महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात की सीजनल तहकीकाती कमेटी ने ज़ेर हिरासत अफराद के खिलाफ फैसले जारी कर दिए हैं। हर एक को परमिट के बगैर मक्का ले जाने की कोशिश पर 15 दिन कैद और फ़ी आदमी 10,000 रियाल जुर्माना किया गया और जो गैर मुल्की पकड़े गए हैं उनको डिपोर्ट किया जाएगा और ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल होने वाली जो गाड़ी है वो भी जब्त कर ली गई है। और इसके अलावा जो है हर किस्म के विज़िट वीज़े पर सऊदी अरब में मौजूद लोगों को हज का हक नहीं। वज़ारत सियाहत ने तस्दीक की है कि विज़िट वीज़ा तमाम इकसाम का जो हामिल लोग हैं उनको हज करने का कोई हक नहीं है। उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि सऊदी अरब के ज़वाबित में शर्त आयद की गई है कि सिक्योरिटी हुकाम हज की ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वालों को 10,000 रियाल का जुर्माना आयद करते हैं। और इसके अलावा उनका कहना था कि जितने भी जो ज़ायरीन के खिलाफ जो मक्का शहर उसके मरकज़ी इलाकों और उसके आसपास में जो है वो पकड़े जाएंगे, जैसे कि अल-रुज़ैफ़ा में हरमैन स्टेशन, कंट्रोल सेंटर्स और जो जिनके पास हज का इजाज़तनामा नहीं है तो उनको जो है वहाँ पर जो गैर कानूनी तौर पर जो रह रहे होंगे उनके साथ वही गैर कानूनी जो लोगों के साथ अमल किया जाता है वही उनको पकड़ कर सीधा जो है उनके मुल्कों को भेजा जाएगा, उनको डिपोर्ट किया जाएगा और सऊदी अरब में हमेशा के लिए उन पर पाबंदी भी लगाई जाएगी। सऊदी स्टैंडर्ड मेट्रोलॉजी एंड क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन ने वाज़ेह किया कि ई-कॉमर्स में महारत जो है वो रखने वाली एक चीनी कंपनी की कई मसनूआत के बारे में मुतअद्दिद ममालिक में गर्दिश करने वाली मीडिया रिपोर्ट्स की बुनियाद पर सार्फिन की हिफाजत के लिए ख़तरा बनने और जो बीमारियाँ पैदा करने वाली जो चीज़ें हैं उसके बारे में जो वीडियोज़ हैं वो वायरल हो रही थी। यहाँ की अथॉरिटी ने फौरी तौर पर जो है नोटिस लिया और टेस्ट जो है उसके किए गए हैं, उसके नमूने लिए गए मुख्तलिफ जो है वेबसाइट्स के ज़रिए और टेस्ट के रिज़ल्ट से पता चला कि मसनूआत नुकसानदेह मादों से पाक थी और उन मसनूआत की तैयारी में इजाज़त से ज़्यादा कीमतें नहीं थी, क्योंकि तमाम लेबॉर्ट्रीज़ के नताइज की तस्दीक कि ये जो मसनूआत हैं मंसूख शुदा मसनूआत की ज़रूरियात के मुताबिक हैं और स्टैंडर्ड के मुताबिक हैं। ग्रीन रियाद प्रोजेक्ट के तहत सऊदी दारुल हुकूमत में 3 पार्कों की तामीर शुरू। ग्रीन रियाद मंसूबे ने रियाद शहर में 3 बड़े पार्कों पर तामीराती काम शुरू करने का ऐलान किया है। उन पार्कों के लिए मजमूई तौर पर 5,50,000 मुरबा मीटर से ज़्यादा जगह मखसूस की गई है। ये तीनों पार्क बिलतरतीब अल-मोंसिया, अल-रोमान और अल-कुद्सिया टाउन्स में तामीर किए जाएंगे। इस मंसूबे का मकसद दारुल हुकूमत में महल ज़िंदगी को बेहतर बनाना, शहर के मकीनों और ज़ायरीन के लिए तफरीही मकामात में इजाफा करना और सरसब्ज़ जगहों का दायरा बढ़ाना है। इस मंसूबे के तहत सऊदी अरब के दारुल हुकूमत में सरसब्ज़ मकामात में 16 गुना इजाफा होगा।
یہ منصوبہ ریاض شہر کو دنیا کے سب سے زیادہ پائیدار شہروں میں تبدیل کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ محکمہ ٹریفک کی وارننگ: 6 ایسی چیزیں جس کو موسم گرما میں گاڑی میں نہیں رکھنا چاہیے۔ سعودی ٹریفک کے جنرل ڈائریکٹریٹ نے اس بات کو یقینی بنانے کی اہمیت پر زور دیا کہ گاڑی میں کوئی بھی ایسی چیز نہ رکھی جائے جو گرمی کو ریئیکٹ کرتی ہو۔ انہوں نے وضاحت کی کہ جب ٹمپریچر بڑھتا ہے تو اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ گاڑی میں کوئی گیس سلنڈر، لائٹر، پرفیوم کی بوتلیں، کمپریسڈ کنٹینرز، پورٹیبل ڈیوائسز، فون، بیٹریاں اور پاور بینک وغیرہ وہ نہ رکھے جائیں جن کے پھٹنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ سعودی عرب کی سول ایویشن کی اتھارٹی کے جنرل چیئرمین عبدالعزیز التلج نے تصدیق کی ہے کہ طائف انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک نئے انٹرنیشنل ٹرمینل کے افتتاح سے مسافروں کو فراہم کی جانے والی خدمات کی سطح میں ایک معیاری تبدیلی آئے گی، چاہے وہ زائرین ہوں، عمرہ کرنے والے ہوں یا ٹورسٹ ہوں۔ ایئرپورٹ کی گنجائش 5,50,000 مسافروں سے دگنی ہو کر 10,01,000 مسافروں تک پہنچ جائے گی۔ ریاض میں مویشیوں کی عارضی منڈیوں میں قربانی کے لیے فروخت کرنے والے مقامات کے لیے الیکٹرانک ریزرویشن سروس کا آغاز کر دیا گیا۔ ماحولیات، پانی اور زراعت کی وزارت نے مویشیوں کی عارضی منڈیوں میں قربانی کے جانوروں کی فروخت کے لیے سائٹس کے لیے الیکٹرانک ریزرویشن شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت نے مزید کہا، یہ سروس ریاض میں دستیاب ہے اور جو www.nama.sa ویب سائٹ ہے اس کے ذریعے وہاں پر جا کر کی جا سکتی ہے۔ اس سروس کا مقصد ریاض شہر کی اہم مویشیوں کی منڈیوں میں رش کو کم کرنا اور جو فائدہ اٹھانے والے لوگ ہیں ان کی رہائش کے قریب جو قربانی کے جانور ہیں ان کی خریداری اور مویشی پالنے والوں کے لیے فروخت کی جگہ کو محفوظ بنانا ہے۔ وزارت نے محلوں میں جو سروسز ہیں اس کی نشاندہی کی ہے، جس میں جنادریہ، المشائل، العرید، بدر اور دہرات لابن محلے ہیں۔ ارامکو کے شیئرز کی فروخت: سب سے زیادہ شیئرز غیر ملکی سرمایہ کاروں نے خریدے ہیں۔ سعودی عرب کی آئل کمپنی ارامکو نے بتایا کہ اس کے شیئرز کی حالیہ فروخت کے دوران سب سے زیادہ شیئرز وہ غیر ملکی سرمایہ کاروں نے خریدے ہیں اور یہ شیئر کی فروخت $11.2 ارب تک چلی گئی۔ شیئر خریدنے والے غیر ملکی سرمایہ کار سعودی عرب سے باہر سے تعلق رکھتے ہیں، یہ بات ارامکو نے اتوار کے دن جاری کردہ ایک بیان میں بتائی ہے۔ بین الاقوامی خبررساں ادارے AFP کو اس معاملے سے جڑے ہوئے ذرائع نے بتایا کہ 58% شیئرز بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے مخصوص کیے گئے تھے۔ 2019 میں بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے شیئرز کی یہ شرح 23% تھی۔ بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے شیئرز کی فروخت کی خاطر اسے دوگنا سے بھی زیادہ رکھا گیا تھا۔ عادل الجبیر کی ایکواڈور، فرانس، اسپین اور قطر کے وزراء سے ملاقاتیں۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ اور موسمیاتی امور کے ایلچی عادل الجبیر نے اتوار کو کوسٹا ریکا کے دارالحکومت میں ایکواڈور کے وزیر ماحولیات اور پانی سے ملاقات کی ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی AFP کے مطابق ایکشن فار دی اوشینز اجلاس کے موقع پر ہونے والی ملاقات میں ماحولیات اور موسمیاتی ایشوز اور اس حوالے سے کی جانے والی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ حجاج کرام کی مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ روانگی کی تیاریاں۔ حج کا وقت قریب آتے ہی مدینہ منورہ میں جمع شدہ دنیا بھر کے حاجی مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کے سفر کی تیاری کر رہے ہیں۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرگرمیوں کا ایک مرکز تھی جہاں زائرین قرآن خوانی اور نمازیں ادا کرتے تھے۔ مدینہ سے مکہ تک کا روحانی سفر مناسک حج کا ایک اہم سنگ میل ہے اور عازمین اپنے مقدس مذہبی فریضے کی ادائیگی کے بے تابی سے منتظر ہیں۔ سعودی عرب اور خلیجی ریاستوں کو جوڑنے کے لیے 2,177 کلومیٹر ٹرین اس کے منصوبے کے ٹینڈر طلب کر لیے گئے۔ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ریاستوں کو ایک دوسرے سے جوڑنے کے لیے 2,177 کلومیٹر جو لمبی ٹرین ہے اس کے منصوبوں کے ٹینڈر طلب کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ٹرین منصوبے میں کام کرنے والی کمپنیوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ 7 جولائی تک انتظامیہ سے رابطہ کریں۔ ذرائع نے کہا، ٹرین منصوبے کی تفصیلات جاننے اور دیگر امور کا اعلان ریاض میں ہوگا۔ منصوبے میں خواہش رکھنے والی کمپنیوں کے لیے کچھ شرائط مقرر کی گئی ہیں جن میں سابقہ تجربے کے علاوہ مارکیٹ میں اچھی ساخت ہے۔ ذرائع نے کہا، خلیجی ریاستوں کو جوڑنے والے ٹرین کا پہلا اسٹیشن کویت میں ہوگا جسے دمام سے جوڑا جائے گا۔ دمام سے ٹرین بحرین جائے گی جبکہ دوسری ٹرین قطر جائے گی جبکہ قطر کو بحرین سے جوڑا جائے گا۔ اس طرح ایک ٹرین دمام سے ابوظہبی اور العین جائے گی جبکہ آخری اسٹیشن مسقط ہوگا۔ ذرائع نے کہا، منصوبے کا تخمینہ $15 بلین لگایا جا رہا ہے۔ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ 2050 تک خلیجی ریاستوں کی ٹرین سے سالانہ 80 لاکھ مسافر سفر کریں گے۔ ریال ریٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے $73.52، STC پے $73.28، تحویل اراضی $73.40، ویسٹرن یونین $73.66، منی گرام $73.25، ٹیلی منی $73.41۔
इंडिया के लिए फॉरेन बैंक दे रहा है 22 रुपये 4 पैसे, STC पे 21 रुपये 82 पैसे, तहवील राज्य 21 रुपये 72 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 93 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 80 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 85 पैसे। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मजीद खबरों के लिए शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।